continua. गई जाकर वो लस्सु था बारे वो लस्सु था उड़े आटे वही होला उल्ल फंडिंग है मैं बनी मिश बीड़ा क्या जोम तो जो पाये मैं बस मिशे भी मुझे आगे Kan gad lah. Kau ni ulah. Kepiro kira kau. Jila on ni ane piro. Piro on jing ulah. Piro on jing ulah. ¿Qué es lo que se llama? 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 Football ground ya no.
وي مغسلنا باك وي مغسلنا منوز جو بيتا باك كره وينو وي مغسلنا كاري وي مغسلنا مور سايكل لو مور مونو ثا ثا ها هذا هو我不会<笑><笑> كيف
我也好，那我这去看。好了，就那了。 ल हाम्रो चियापानको साथीहरु यहाँ भेटियो सबै जना यहाँ छ हाय हेलो गर्दै छ श्याम चियापानको साथीहरु ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso?
ثقافة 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 ثقافة
सुन्दा सुन्यो खो सुन्यो नि त हेलो सुन्दा दार्जिलिङले सुन्यो नि त भाइ ए अब सुन्यो होइन होइन बसिरहेको छु कहाँ हिँड्नु होइन यहाँ बसेर यहाँ चौरमा बसिरहेको छु त्यही भएर तिमी भोलि कति बजी हिँड्ने भने क्या उताबाट कति बजी हिँड्ने तिमी साथीहरू फर्किँदै